दोस्तों भारत के अंदर एक बड़ी तब्दीली आई है और वो ये है कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है दैट इज़ बैक और इसको नोटिफाई कर दिया गया है। कल अमित शाह साहब ने अभी इस अगर आप बात करते हैं तो इंडिया कभी भी हमारी मदद नहीं करेगा, किसी भी मामले में, किसी भी चीज़ में हमारी फेवर नहीं करेगा। इसका जो ताल्लुक है वो मुसलमानों पे नहीं है, हिंदुओं पे है, सिखों पे है, जैन, पारसी, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट कम्युनिटीज़ पे है। कि हम अगर मुसलमान हैं, अल्लाह के रसूल का कलमा पढ़ने वाले हैं और हम मंदिर बना रहे हैं अपने दुबई में, मुसलमान ममालिक में, तो ये चीज़ें मैं इसको अप्रीशिएट नहीं करता, नॉन अप्रीशिएट करता हूँ इस चीज़ को। एक हिसाब का टारगेट भी कर रहा था और दूसरा पाकिस्तान के बारे में वो ये तासुर देना चाह रहा था कि मुझे याद है कि अमित शाह साहब ने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा था कि अब वो माइनॉरिटीज़ जो पाकिस्तान के अंदर थी वो ख़त्म हो चुकी हैं। नमस्कार दोस्तों, भारत में सीएए कानून लागू हो चुका है और इधर जो पाकिस्तान के लोग हैं उनकी चल गई है। वो कह रही है कि मुसलमानों के खिलाफ है। आप देखिए इस वीडियो में। दोस्तों भारत के अंदर एक बड़ी तब्दीली आई है और वो ये है कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है दैट इज़ बैक और इसको नोटिफाई कर दिया गया है। कल अमित शाह साहब ने अभी इसके ऊपर ट्वीट की और ये जो एक्ट है वो कहते हैं कि तमाम माइनॉरिटीज़ वो जो परसिक्यूट होती हैं रिलीजियस ग्राउंड्स के ऊपर पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान के ऊपर वो सिटीज़नशिप के लिए एक्वायर कर सकते हैं। सो ये बेसिकली भारत की सरकार ये कह रही है कि हिंदूज, सिख्स, बुद्धिस्ट, जैन, पारसीज, क्रिश्चियंस लिविंग इन पाकिस्तान, बांग्लादेश एंड अफगानिस्तान, ये जो है वो भारत में आके अगर इनके साथ वहाँ पे जुल्म हो रहा है, इनके साथ ज़्यादती हो रही है, तो वो इंडिया में आके तो पनाह ले सकते हैं, सिटीजनशिप अप्लाई कर सकते हैं। सो ये एक बेसिकली अ पाथवे टू इंडियन सिटीजनशिप है फॉर इलीगल माइग्रेंट्स जो कि आ सकते हैं, यहाँ मौजूद हैं भारत के अंदर। और जैसे मैंने कहा कि ये इसका जो ताल्लुक है वो मुसलमानों पे नहीं है, हिंदुओं पे है, सिखों पे है, जैन, पारसी, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट कम्युनिटीज़ पे है। इंडियन गवर्नमेंट ने आपको याद होगा कि इससे पहले भी ये ये लाया था बिल और ये कानून बनने की कोशिश हुई थी, बड़ा शोर मचा और एक नेशनल रजिस्ट्री ऑफ सिटीजनशिप थी एनआरसी, उसने प्रपोज किया था कि नेशनल सिटीजनशिप रजिस्टर होना चाहिए। ये जो चीज़ है इसके ऊपर प्रोटेस्ट शुरू हो गए और जब ये CAA और NRC के ऊपर प्रोटेस्ट शुरू हुए तो टेंशन्स बढ़ना शुरू हो गई। इवन दिल्ली के अंदर राइट्स हुए, बहुत सारे लोग कत्ल हुए और मारे गए और पॉलिटिकल प्रोटेस्ट हुए, वायलेंस हुआ, एक डिप्लोमेटिक जिसे कहते हैं ना क्राइसिस पैदा हो गया, क्योंकि इसका जो ताल्लुक था एक तो इंडिया के अंदर जो डेवलपमेंट्स हो रही थी वो तो हो रही थी, लेकिन कहा जाता है कि जो इंडिया की जो डिप्लोमेटिक पोजीशन थी इंडिया उस तरह नहीं ले सका या अपनी पोजीशन क्लैरिफाई नहीं कर सका या जो ममालिक हैं उन्होंने बड़ा इस पे बात की। इवन के भारत के जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं पाकिस्तान को तो जारी बात है भारत इसमें एक हिसाब का टारगेट भी कर रहा था और दूसरा पाकिस्तान के बारे में वो ये तासुर देना चाह रहा था कि मुझे याद है कि अमित शाह साहब ने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा था कि अब वो माइनॉरिटीज़ जो पाकिस्तान के अंदर थी वो ख़त्म हो चुकी हैं। आई थिंक उन्होंने कोई टर्म बोली थी कि पता नहीं 14% या नॉट 14%, 14% जो टोटल माइनॉरिटीज़ थी पाकिस्तान और बांग्लादेश में, उन्होंने कोई 30-40% की कोई टर्म बोली थी। आई हैड टू चेक इट अगेन और विच वाज प्रूव्ड बाय द इंडियन मीडिया रॉन्ग कि नहीं, इन्होंने कहा जी कि नहीं इंडिया इंडिया पाकिस्तान के अंदर इतनी या बांग्लादेश की इतनी माइनॉरिटीज़ नहीं थी, कुछ 14% मुझे याद है। स्टिल इंडिया टुडे की एक स्टोरी थी, बहरहाल वो एक अपनी जगह। लेकिन भारत के प्राइम मिनिस्टर ये करना चाहते हैं, उन्होंने ये सब कुछ नोटिफाई कर दिया है। वजह क्या वजह वॉज द रीजन नाउ, ठीक है, राम मंदिर का इफ्तिताह होता है, आप देखें कल मिसाइल का दागा जाता है, टेस्ट किया जाता है, आज ये किया जाता है। सो प्राइम मिनिस्टर मोदी और उनकी जो पार्टी है दे हैव बीन टारगेटिंग अ पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूंसी। उनका जो एम एंड थीम है, फॉर एग्जांपल जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ट्वीट की थी पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर के बारे में, वो क्या थी ट्वीट? वो ट्वीट कुछ भी नहीं थी, वो सिर्फ और सिर्फ ये था कि हम आपके साथ कोई ताल्लुक नहीं चाहते। उस ट्वीट का मतलब ये था कि हम पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते। दैट वाज द ट्वीट। अगर आप उसको वो जैसे कहते हैं ना सही समझने की कोशिश करें, उसका डिप्लोमेटिक एनालिसिस करें।
اینڈ پاکستان نے بھی جو جواب دیا تھا اس میں پاکستان نے بھی یہ کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں چاہتے، بیکاز پاکستان بہت دفعہ آفرز کرا چکا ہے، لیکن انڈیا جو ہے وہ جواب دینے کو نہیں پسند کر رہا. سو ڈپلومیٹک ریلیشنز میں ریسیپروسٹی ہوتی ہے، ڈپلومیٹک ریلیشنز ون سائڈڈ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ اٹس گڈ، نہیں بات ہونی چاہیے، بیکاز اگر انڈین لیڈرشپ تیار نہیں ہے اور پاکستان کی لیڈرشپ نے پیغامات بھیج کے دیکھ لیا ہے اور وہ نہیں پسند کر رہے تو کوئی بات نہیں، وقت آئے گا، وقت پہ چیزیں ہوتی ہیں. ہر کام وہ جسے کہتے ہیں نا، ہر کام جو ہے وہ ہر وقت میں نہیں کیا جا سکتا، سو اس کے لیے ٹائم ہوتا ہے. بہرحال یہ جو CAA کا انٹروڈکشن ہوا تو بنگلہ دیش کے ساتھ اگر آپ دیکھیں انڈیا کے تعلقات خراب ہوئے، اور اللیگل مائگریشن جو تھی ایک بہت بڑا چیلنج تھا بٹوین بنگلہ دیش اینڈ انڈیا کے درمیان. اور یہ دس از ناٹ جسٹ نیو، اینڈ پرٹیکولرلی یہ جتنی بھی اسٹیٹس ہیں آسام اور یہ ساری جہاں پہ اکثر مائگرینٹس آتے رہتے ہیں بنگلہ دیش سے، اور ریسنٹلی بھی مجھے پتا ہے NSA دوول صاحب گئے ہوئے تھے وہاں پہ اور وہ اسی چیز پہ بات کرنے گئے ہوئے تھے، بیکاز روہنگیاز بھی آتے ہیں سارا، تو وہ کرتی ہوگی اور کر رہے ہوں گے. اگر انڈیا کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو انڈیا کبھی بھی ہماری مدد نہیں کرے گا، کسی بھی معاملے میں، کسی بھی چیز میں ہماری فیور نہیں کرے گا، کیونکہ وہ ہمارا دشمن ہے اور ہمارا کبھی وہ محب پاکستان نہیں ہو سکتا. آپ کو میں بتاؤں، آپ کی انفارمیشن میں تھوڑا سا اضافہ کروں کہ کچھ دن پہلے انڈین نیوی نے صومالیہ کے ڈاکوؤں سے 2 جہازوں کو ریسکیو کیا تھا، جس میں میرا خیال ہے 15 سے 20 پاکستانی بھی تھے. اگر انڈین نیوی ان کو بچا سکتی ہے تو میرا خیال ہے اب بھی مدد ہماری کر سکتی ہے. اس بارے میں تو میں کوئی کمنٹ نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ ہماری پاک فوج ہی جانتی ہے اور ان کے یہ انڈرسٹوڈ چیز ہوگی، وہی جانتے ہیں اس بارے میں کہ انہوں نے ان کی مدد کی ہے یا نہیں کی. اس بارے میں آپ کو کوئی کمنٹ نہیں دے سکتا. ابھی لگتا ہے انڈیا ہماری مدد کرے گا یا نہیں؟ مجھے تو مشکل لگتا ہے، مشکل ہے. ارے جب انڈیا دوسرے ملکوں کی مدد کر سکتا ہے، سری لنکا کو دیوالیہ ہونے سے بچا سکتا ہے، افغانستان کو ایڈ دے سکتا ہے، تو پاکستان کی مدد کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں نا، اب دبئی میں دیکھ لیں آپ، انہوں نے مندر بنایا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو ہم ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں یہ چیز زیب نہیں دیتی کہ ہم اگر مسلمان ہیں، اللہ کے رسول کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، اور ہم مندر بنا رہے ہیں اپنے دبئی میں، مسلمان ممالک میں، تو یہ چیزیں میں اس کو اپریشیٹ نہیں کرتا، نان اپریشیٹ کرتا ہوں اس چیز کو، کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن پاک کو اس کا مطالعہ کرنے والا ہے، وہ کبھی بھی اسے اپریشیٹ نہیں کرتا. سر اب دیکھیں نا کہ سعودی عربیہ کی بات کریں، UAE کی بات کریں، یہ اسلامی ممالک ہیں اور ان کا جھکاؤ، ان کی دوستی دن بہ دن انڈیا کے ساتھ پروان چڑھ رہی ہے. اب ایک اسلامی ملک کے اندر دنیا کا سب سے بڑا اگر مندر بنائے دبئی کے اندر تو انہوں نے کچھ سوچ سمجھ کے بنایا ہوگا نا. مندر تو پاکستان کے اندر بھی ہیں، مسجدیں تو ہندوستان کے اندر بھی ہیں، اور ہمارا مذہب بھی ہمیں یہ کہتا ہے کہ ہمیں تمام مذاہب کا احترام کرنا چاہیے. اور اگر ہم اپنے اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بات کریں تو ہمارے پرچم میں سفید رنگ بھی اسی چیز کی عکاسی کرتا ہے کہ ہم نے اقلیتوں کو تحفظ دینا ہے، مذہبی آزادی دینی ہے. ایکچولی یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ بزنس کے اوپر پوائنٹ کرتی ہیں. تو میں تو یہ سمجھوں گا کہ انہوں نے صرف بزنس پوائنٹ آف کے لحاظ سے اس کو مندر کو وہاں بنایا ہے کہ وہاں پہ ہندو جائیں گے بڑی عقیدت کے ساتھ، اور ہمارے جہاں پہ دبئی میں لوگ وہاں آئیں گے، اور ہمارا دبئی کا جو ہے نا بزنس پوائنٹ آف ویو کے لحاظ سے وہ بہتر ہو جائے گا.